मसीह खुदावंद के जलाली और पाक नाम में आप सब की सलामती हो। आप सब खुश हैं? खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदा के जलाल के लिए और यकीनन उसके मसा मामूरी के लिए जोरदार तालियां। हालेलुया, हालेलुया। मैंने कहा जोरदार तालियां। हालेलुया, प्रेज़ गॉड, प्रेज़ गॉड। ज़बूर 1 और उसकी पहली आयत को हमने तलावत किया और उस शख्स को खुदा मुबारक कह रहा है जिसकी सोहबत अच्छी है। खुदा किसे मुबारक कह रहा है? जिसकी सोहबत, जिसकी रफाकत। फेलोशिप को रफाकत भी कहा जा सकता है, कहा जाता है। और खुदा इस बात को हमें समझा रहा है कि अच्छी सोहबत, अच्छी फेलोशिप, मुकद्दस फेलोशिप, होली फेलोशिप है क्या। खुदा हमें सिखा रहा है कि जब आदमी शरीरों की सलाह पर नहीं चलता तो तब मुबारक है, और ये होली फेलोशिप है। और जब इंसान खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता तो तब वो मुबारक है, और ये क्या है? ये होली फेलोशिप है। और आखिरी बात और तीसरी सतर में लिखा है, और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। ठट्ठाबाज कौन होते हैं? थोड़ा सा इसे बयान कर लेते हैं। ठट्ठाबाज क्या होते हैं? आसान लफ्ज में अगर हम कहें तो ठट्ठाबाज जुगतबाज होते हैं, मजाक उड़ाने वाले होते हैं, हाथ पर हाथ मारने वाले होते हैं। खुदा हमें ऐसी पाकीज़गी देना चाहता है, खुदा हमें ऐसे पाक बनाना चाहता है। कलाम में बार बार आया है, पाक बनो जैसे कि तुम्हारा बुलाने वाला। खुदा कितनी केयर कर रहा है हमारी, आप गौर करें। और खुदा मुबारक कह रहा है हर उस बेटे को, हर उस बेटी को, हर उस मर्द को, हर उस खातून को, हर उस इंसान को जो शरीरों की सलाह पर, खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। खुदा केयर कर रहा है और खुदा सिखा रहा है, खुदा तंबीह कर रहा है कि जितने भी मुबारक होना चाहते हैं वो अपनी फेलोशिप को, वो अपनी सोहबत को, वो अपनी रफाकत को जांचें, पहचानें। खुदा नहीं चाह रहा कि थड़े हाथे पे आ जाए। खुदा नहीं चाह रहा कि भाई गली कूचों में आवारा गर्दी की जाए। खुदा नहीं चाह रहा कि भाई खताकारी और क्या है ठट्ठाबाजी की जाए। खुदा नहीं चाह रहा कि शरीर के सलाह मशवरे पे भी एक इंसान चले। खुदा चाह रहा है कि भाई वो अपनी सोहबत, वो अपनी रफाकत का ख्याल रखे। मेरे अजीजों, कलाम खुदा में अगर हम पौलुस रसूल की तालीमात को देखें तो मुकद्दस पौलुस रसूल भी कहते हैं कि बुरी सोहबत अच्छी आदतों को भी बिगाड़ देती है। आपके बच्चे अच्छी तरबियत पा चुके, लेकिन जैसे ही वो कहीं शरीरों की सलाह पर चले, जैसे ही वो खताकारों की राह में खड़े हुए और ठट्ठाबाजों की मजलिस में बैठे, तो आपकी अच्छी तरबियत, आपकी अच्छी तंबीह, आपकी अच्छी नसीहत, वो सब क्या हो जाएगी? मलिया मेट हो जाएगी। जी, हम बात कर रहे हैं कि खुदा हमें अपने कलाम के वसीला से सिखा रहा है कि मुबारक वो आदमी है जो शरीरों की सलाह पर और खताकारों की राह में खड़ा और ठट्ठाबाजों की मजलिस में। मेरे अजीजों, अभी अभी हमने एक और बात दोहराई कि घर की अच्छी तरबियत भी बर्बाद हो जाती है, खराब हो जाती है, अच्छी आदतें भी बिगड़ जाती हैं जब क्या सोहबत अच्छी। एक आम सी इंग्लिश प्रोवर्ब है कि अ मैन इज नोन बाय कंपनी ही कीप्स, कि इंसान अपनी सोहबत से, अपनी फेलोशिप से, अपने साथ के उठने बैठने वाले दोस्तों के वसीला से ही पहचाना जाता है। भाई
وہ لڑکا ہے، وہ لڑکی ہے، وہ بہن ہے، وہ بھائی ہے، وہ بوڑھا ہے، وہ جوان ہے، وہ مرد ہے، وہ عورت ہے، بھئی اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسے لوگوں میں ہے؟ جیسے لوگوں میں وہ اٹھتا بیٹھتا ہے ویسے ہی اس کا مزاج، ویسا ہی اس کا خیال، ویسا ہی اس کا کردار ہو جاتا ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ اسی لیے کسی اور شخص نے کہا کہ سراؤنڈ یور سیلف ود پازیٹیو پیپل۔ آپ کو اپنی صحبت، آپ کو اپنی رفاقت، آپ کو اپنی فیلوشپ کا خیال رکھنا چاہیے کہ کیویں دے لوکاں وچ اٹھدے بیٹھ دے ہو۔ بھائی اگر مثبت لوگوں میں آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں تو یقیناً آپ کی زندگی پر اس کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اگر آپ منفی لوگوں میں چلتے پھرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، تو آپ کی زندگی پر اس کے اثرات بھی منفی ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، خدا ایسے شخص کو مبارک کہہ رہا ہے جو شرارت کے فرزندوں سے دور رہتا ہے۔ تنہائی کو برا نہ سمجھا کریں۔ تنہائی، آئسولیشن، seclusion, loneliness, separation from the wicked can be very positive. شریروں سے جدائی ہو جائے وہ آپ کے لیے مثبت ہو سکتا، وہ آپ کی تنہائی آپ کے لیے بہتر یقیناً ہو سکتی ہے۔ آپ مبارک بن جائیں گے، کیا کر کے؟ شریروں سے علیحدگی کر کے، خطاکاروں کی راہ سے جدا ہو کر آپ مبارک بن جائیں گے۔ ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہ کھڑے ہو کے آپ مبارک بن جائیں گے۔ آپ ان کے ساتھ چلتے پھرتے کبھی بھی مبارک، اس لیے آپ کے کچھ ایسے دوست آپ سے چھوٹ جائیں تو اٹس اے بلیسنگ ان ڈسگائز، تو یہ تو کیا ہے بھائی؟ ایک بلیسنگ ہوگی۔ سو کلام مقدس بار بار اس بات کو سکھاتا ہے کہ بھئی وہ اوائڈ کرے ایسے لوگوں سے جو وکیڈ ہیں، جو انہولی ہیں، جو کہ کلام میں لکھا ہے نہ ہموار جوئے میں نہ جتو۔ نہ ہموار وہی ہے جس کی تربیت آپ کی تربیت جیسی نہیں ہے، جس کا اٹھنا بیٹھنا آپ کے اٹھنے بیٹھنا جیسا نہیں ہے، آپ کے ماں باپ کی تربیت جیسی اس کی تربیت نہیں ہوئی۔ تو ایسے اکثر کیا ہو جاتا ہے، اگر آپ آوارہ لوگوں کے ساتھ چلنے لگیں، بچے آوارہ لوگوں کے ساتھ چلنے لگیں تو خرابی پیدا ہو جاتی۔ یہ آج کے معاشرے کی بڑی دردناک حقیقت ہے۔ ایسا ہے نا، بچے خراب ہوتے ہیں نا، حالانکہ کوئی بھی نہیں چاہتا اس کا بیٹا، اس کی بیٹی بھٹک جائے، گمراہ ہو جائے، لیکن سارا کا سارا کام کیا ہے؟ وہ فیلوشپ کی وجہ سے۔ اس لیے آج ہم بات کرنے والے ہیں کس کے بارے میں؟ ہولی فیلوشپ کے بارے میں، مقدس اور پاک رفاقت کے بارے میں۔ اس کے بارے میں میں اس پہ جب غور کر رہا تھا تو مجھے خداوند خدا کا عدن کا جو پلان ہے وہ سمجھ آنے لگا کہ خدا نے انسان کو تنہا نہیں بنایا۔ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ ایسے لوگوں سے تو جدائی بہتر ہے، آپ کی تنہائی بہتر ہے، لیکن ہاں خدا نے انسان کو تنہا نہیں بنایا، بلکہ خدا نے عدن ہی میں پہلی ہی سکونت گاہ میں رفاقت کا انتظام کیا۔ خدا نے کہا آدم کا اکیلے رہنا، اور اس کے لیے خدا نے کیا بنائی؟ بھائی ایک مددگار بنائی۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا انٹرسٹڈ ہے فیلوشپ میں، لیکن ہاں ہمارے بچے خراب ہو جاتے ہیں کس کی وجہ سے؟ بری فیلوشپ کی وجہ سے۔ اس لیے ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ ہر جو رفاقت ہے وہ برکت نہیں ہوتی۔ ہر رفاقت، ہر فیلوشپ، ہر تعلق برکت والا تعلق۔ اس لیے تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا تھا کہ آپ کی آئسولیشن، آپ کی لونلینس، آپ کی سیپریشن کیا ہوگی؟ وہ بیٹر ہوگی، وہ بہتر ہوگی۔ کچھ رفاقتیں ہمیں خدا کے قریب لے آتی ہیں۔ ایسا ہوتا ہے نا، اچھے لوگ کا نا بھئی ایک لوئیے، تو بھئی وہ خود دعائیاں ہوں گے تو آپ کو بھی کس طرف لے آئیں گے؟ اگر وہ خود کلام کو پڑھنے والے ہوں گے، بھئی دعا، روزہ، ریاضت کرنے والے ہوں گے تو وہ آپ کو بھی کس طرف لے آئیں گے؟ تو کچھ رفاقتیں ہمیں خدا کے قریب لے آتی ہیں اور کچھ کیا کر دیتی ہیں؟ دور کر دیتی ہیں۔ لیکن خدا سچ مچ رفاقت میں انٹرسٹڈ ہے۔ جب میں اس پہ غور کر رہا تھا تو مجھے نظر آیا کہ خدا نے آدم
اور ہوا کو بھی رفیق بنایا، رفاقت کے لیے بنایا۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا انٹرسٹڈ ہے۔ خاندان کی بنیاد خدا نے اس لیے رکھی کہ ایک مقدس رفاقت ہو۔ مدر ٹریسا کا ایک جملہ مجھے یاد آ رہا ہے، وہ کہتی ہیں اگر آپ دنیا کو بچانا چاہتے ہیں، آپ کس کو بچانا چاہتے ہیں؟ کہتی ہے اگر آپ دنیا کو بچانا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے گھر جائیے اور اپنے خاندان سے محبت کیجیے۔ کیا کیجیے؟ یعنی فرسٹ شی سیز کہ ہماری کیا ہے فیلوشپ، ہماری رفاقت کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ اپنی فیملی کے ساتھ۔ لیکن انفارچونیٹلی وہ بچے جو باہر بھٹک جاتے ہیں، فیلوشپ گھر میں مقدس فیلوشپ نہیں ہے، اس لیے بھٹک جاتے ہیں۔ مدر ٹریسا جو سکھا رہی ہیں کہ دنیا بدلنے سے پہلے اپنے خاندان سے محبت کریں۔ ایسے بڑے سارے لوگ ہیں دنیا بدلنا چاہتے ہیں لیکن اپنے خاندان میں ان کی رفاقت کیا ہے؟ بڑی کمزور ہے۔ ان کی رفاقت اپنی بیوی سے یا بیوی کی اپنے خامن سے اور اولاد سے وہ رفاقت کمزور ہے، تو اسی وجہ سے تو بچے کہاں شریروں کی صلاح پہ چلنے لگتے ہیں، خطا کاروں کی راہ پہ چلنے لگتے ہیں، ٹھٹھا بازوں کی۔ تو مدر ٹریسا کی اس بات کو سمجھئے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ دنیا بدلنا چاہتے ہیں تو پہلے رفاقت اور محبت کس سے رکھیں؟ یعنی خدا کی ہولی فیلوشپ کا آغاز جو ہے وہ خاندان سے ہوتا ہے۔ ہماری خاندانوں میں جو رفاقت ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اگر وہ نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ بچے آوارہ ہو ہی جائیں گے، وہ کہیں نہ کہیں بھٹک ہی جائیں گے۔ فرسٹ آف آل میاں بیوی، پیرنٹس اور چلڈرن، بچے، ان کی آپس میں ہولی فیلوشپ ہونا بہت ضروری ہے۔ جہاں نہیں ہوتی وہاں گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ آدم اور حوا کے گناہ کے پیچھے کہیں لیک آف ہولی فیلوشپ ہے، اور اس کا نتیجہ ہمیں آگے بھی نظر آتا ہے کہ دو ہی بیٹے ہیں اور کیا ہو گیا؟ ایک ہدیہ کوئی لے کے آیا یعنی برا لے کر آیا، دوسرا اناج لے کے آیا، لیکن کہیں تو فیلوشپ میں خرابی تھی کہ ان بچوں میں بھی کیا ہے؟ یونٹی آف تھاٹس نہیں تھی، خیالات میں اتحاد نہیں تھا، اور کیا ہو گیا بھائی؟ وہ وہاں پہ بھی پہلا قتل ہو گیا، وہ بھی لیک آف یونٹی، لیک آف فیلوشپ کی وجہ سے ہوا۔ یعنی دنیا میں خاندانوں کی جو تباہی ہے وہ ہولی فیلوشپ، مقدس رفاقت نہ ہونے کی وجہ سے ہے۔ اس لیے بڑا ضروری ہے کہ آج کے ایماندار سیکھیں کہ کیسے ہم نے مقدس رفاقت کو مینٹین کرنا ہے اپنے خاندانوں میں اور اس کے بعد اپنے رشتہ داروں میں، کیونکہ رشتہ داروں میں بھی خرابیاں اسی وجہ سے ہیں کہ کیا نہیں ہے؟ ہولی فیلوشپ نہیں ہے۔ اپنے دوستوں میں، اپنے اٹھنے بیٹھنے ارد گرد کے لوگوں میں ہم نے مقدس فیلوشپ کو مینٹین کرنا ہے۔ ہاں میرے عزیزو، آج ہم سیکھنا چاہتے ہیں کہ مقدس جو رفاقت ہے کیسے ہماری روح، ہمارے ایمان اور ہماری تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ آج سیکھنا ہے کہ کیسے مقدس رفاقت، ہولی فیلوشپ، جس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ خاندان سے، میاں بیوی کی رفاقت سے، بچوں کے ساتھ رفاقت سے۔ دوست بعد میں آتے ہیں، جنہ نو اسی کہتے ہیں وہ منڈا ساڈا فلانے منڈے نے خراب کر دیتا ہے۔ اور بھائی خرابی شروع کہاں سے ہوئی ہے؟ ہولی فیلوشپ کہاں نہیں ہے؟ بھائی گھر میں نہیں ہے۔ وہ بیٹی بھٹک گئی ہے، بنیادی وجہ ہولی فیلوشپ کہاں نہیں ہے۔ وہ بیوی بھٹک گئی ہے، وہ بنیادی وجہ ہولی فیلوشپ گھر میں نہیں ہے۔ وہ خامن بھٹک گیا ہے، بنیادی وجہ وہ ہولی فیلوشپ، وہ مقدس رفاقت جو ہے گھروں میں نہیں ہے۔ تو آج ہم سیکھنا چاہتے ہیں کہ کیسے مقدس رفاقت جو ہے ہمارے ایمان کو، ہماری روح کو اور ہماری تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ میرے عزیزو، لوط نے کیا کیا؟ پہلے تو اپنے چچا کا انتخاب کیا۔ کس کا انتخاب کیا؟ کون تھا اس کا چچا؟ ابراہم اس کا چچا تھا۔ ابراہم راست باز شخص تھا اور اسی لیے اچھا کیا لوط نے کہ اس نے کیا کیا؟ اس نے ابراہم کی رفاقت کو اختیار کیا۔ وہ کسدیوں کے اور سے ابراہم کے ساتھ چل پڑا، کیونکہ کسدیوں کے اور میں کیا تھا؟
भाई शरारत का खैमा था, बुत परस्ती थी। भाई वहां पे और तरह के भी गुनाह होंगे, क्योंकि बुत परस्ती जहां है वहां जादूगरी भी होगी, खून रेजी भी होगी, वहां पता नहीं और कौन सी हरामकारी होगी। लेकिन हाँ, लूत ने अच्छा इंतखाब किया। वो कसदियों के ऊर से अपने बाप को, अपनी मां को और दूसरे नातेदारों को वैसे ही छोड़कर अब्राहम के साथ चल पड़ा ताकि अच्छी रफाकत में रहे। तो क्या हुआ था भाई, लूत भी बरकत पाता गया। आपको पता है, लूत भी बरकत पाता गया, क्योंकि वो अब्राहम के साथ एक रास्तबाज शख्स के साथ रह रहा था। लेकिन फिर उसे यर्दन की अतराई सदूम का इलाका पसंद आ गया। फसल की वजह से, हरियाली की वजह से, पानी की वजह से, सब्जा की वजह से, शादाबी की वजह से उसने चुनाव क्या कर लिया, उस चीज का जो आंखों को खुशनुमा लग रही थी। ऐसा हो जाता है, हमारे बच्चे गलत चीजों का इंतखाब, या हम गलत चीजों का इंतखाब, आंखों को जो अच्छा लग रहा होता है, दिल को जो अच्छा लग रहा होता है, कर लेते हैं। और हाँ, लूत ने किसकी रफाकत छोड़ दी? अब्राहम की उसने रफाकत छोड़ दी। और हाँ, फिर लूत के साथ हुआ क्या, बेटियां हुई, बड़ी फली, लेकिन क्या वो हरामकारी जो उस बुरी जगह पर थी वो उसके घर पे भी आ गई। पता है ना, फरिश्ते भी आए छुड़ाने, बचाने, सदूम से निकालने, क्योंकि सदूम क्या होने वाला था, आग, खुदा की आग से, आसमानी आग से हलाक होने वाला था। लेकिन क्या हुआ, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा था कि नेक सलाह छूट गई थी, खताकारी जिंदगी में आ चुकी थी, और हाँ, ठट्ठाबाजी जिंदगी में आ चुकी थी। इसीलिए क्या हुआ, जब वो निकले भी तो बीवी ने क्या कर दिया, पीछे मुड़ के देखा तो वो यकीनन वो नमक का सतून बन गए। और आगे भी कितना अंजाम बुरा हुआ था भाई, वो अच्छी रफाकत से निकल चुका था, उसकी बेटियों ने भी वो सेंसिबिलिटी, वो विजडम, वो डिसर्नमेंट, वो नोबलनेस, वो होलीनेस मेंटेन ना की कि अपने बाप के साथ ही नस्ल बढ़ाने का सोच लिया। सब गलत था। खुदा को पसंद ऐसा नहीं था, खुदा पत्थरों से पैदा कर सकता है। मेरे मसीहा ने कहा है, वो कम एतकाद रही, उन्होंने बाप से ही नस्ल को बढ़ाने का सोच लिया। ये सारा कुछ क्यों हुआ? ये गुनाह था। ये गुनाह इसलिए हुआ कि रास्तबाज की रफाकत छूट गई थी, नेकी की रफाकत छूट गई थी। आंखों को अच्छा लगा, कबूल कर लिया, बाद में पता नहीं क्या क्या अच्छा लगा, सब कुछ कबूल कर लेता बंदा। याद रखिएगा, जुमला ध्यान से सुनिएगा, सिन, गुनाह, एंटरटेन बिफोर इट डिस्ट्रॉयज। गुनाह पहले एंटरटेन करता है, मजे दवांदा है, बाद तबाह कर देता है। उन्होंने जो कुछ किया था वो खुदा को पसंद नहीं था। अब्राहम ने ऐसा कुछ नहीं किया, और अगर किया भी तो बीवी की लौंडी ली, तो वो तो उस वक्त कानून था, उसने इतना बड़ा गुनाह नहीं किया। लेकिन लूत मुकद्दस महफिल से, मुकद्दस रफाकत से निकला था, तो देखो क्या क्या कर बैठा। मेरे साथ है ना, मेरे साथ रहिएगा। रफाकत का इंतखाब, किसका इंतखाब? रफाकत का इंतखाब तकदीर का इंतखाब होता है। अगर आप सोच समझ के अपने फ्रेंड्स नहीं बनाते, आप सोच समझ के अपनी फेलोशिप नहीं रखते, और हत्ता के सोच समझ के चर्च भी नहीं अडॉप्ट करते, तो पता क्या होगा, वो आपकी तकदीर का इंतखाब होगा। चर्च दूर नहीं होता, नहीं वो चर्च बड़ा दूर है, और भाई आपका दिल दूर है, क्योंकि आपने इंतखाब कुछ गलत कर लिया तो तकदीर भी, मुकद्दर भी, अंजाम भी गलत ही हो जाएगा। इसलिए गौर से सोचे, कलाम में लिखा है, बस गौर करो कि किस तरह से चलते हो। मेरे अजीजों, आपकी रफाकत गलत होगी तो क्या हो जाएगा, आप उजड़ जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। और अगर आपकी रफाकत, फेलोशिप मुकद्दस, होली, पाक होगी, तो हाँ, वो आपको रास्तबाजी की तरफ लेकर जाएगी। इसलिए रफाकत का ख्याल रखें। किसका ख्याल रखें? आप किन लोगों के साथ उठते बैठते हैं, बात करते हैं, खाते पीते हैं, ख्याल रखिए। लूत की मिसाल दी अभी। अच्छी रफाकत, मुकद्दस रफाकत, वफादार रफाकत ईमान को मजबूत करती है। किसको? अच्छे लोग का बोगे ईमानदार ना, ते ईमान भी की होएगा। इसकी मिसाल क्या है? मेरे पास इसकी मिसाल है,
मुकद्दस दाऊद का दोस्त योनातन। कौन कौन जानता है योनातन को? बाइबल पढ़ने वालों को पता होता है, शाबाश जो बाइबल पढ़ते हैं। और बाइबल के बारे में मैं एक और जुमला आपकी नज़र करने लगा हूँ। दिस बाइबल इज अ लव लेटर फ्रॉम गॉड ऑलमाइटी। और ये तो आपके लिए मोहब्बत भरा खत है, इसे पढ़ा करें। दिस बाइबल इज अ लव लेटर फ्रॉम गॉड। ये खुदा की तरफ से आपको मोहब्बत भरा पैगाम है। लेकिन चलिए हम बात कर रहे हैं किसकी? मुकद्दस दाऊद के दोस्त योनातन की। योनातन ने दाऊद को उस वक्त तकवीयत दी, मेरे साथ रहिएगा, उसकी रफाकत अच्छी थी, नेक थी, तो उस वक्त भी दाऊद को उसने तकवीयत दी जब वो खतरे में था। क्या था? खतरे में था। उसने दाऊद को खुदावंद के हजूर भी मजबूत किया, और हां उसको माशरती तौर पे, उसे भाई फौजी तौर पे उसे मजबूत रखा। योनातन की रफाकत दाऊद के लिए मजबूती का बायस बनी। एक सच्ची जो रफाकत है, जो आपको खुदा में मजबूत करे, तो दुनिया में भी आपको कमजोर नहीं करती। लेकिन बुरे लोग क्या करते हैं? ना वो आपको खुदा में मजबूत होने देते हैं और ना ही दुनिया में। योनातन ऐसा अच्छा दोस्त था कि उसने खुदा में भी, ईमान में भी दाऊद को मजबूत रखा, और हां उसे फौजी तौर पे, दुनियावी तौर पे भी मजबूत रखा। लेकिन बुरे दोस्त क्या कर सकते हैं? वो अखीतफल साबित हो सकते हैं। दाऊद का एक ऐसा दोस्त भी था, झूठा था, वो मुशीरों में से था, वो दिखावा तो करता था कि मैं क्या हूं, बड़ा आपका खैर खा हूं, लेकिन वो डॉज था, वो फ्रॉड था। लेकिन हम बात कर रहे हैं नेक और मुकद्दस रफाकत की, अच्छी फेलोशिप की। और मेरे अजीजों याद रखिए, जो अच्छी रफाकत होती है वो हिकमत वाली होती है। हिकमत वाली रफाकत आपकी खिदमत को भी मौसर कर देती है। आप कोई खिदमत कर रहे हैं, हो सकता है वो चर्च मिनिस्ट्री हो, वो चर्च की खिदमत हो, वो कलीसियाई खिदमत हो, वो खानदान की खिदमत हो, और हो सकता है कोई जॉब, उसमें भी हिकमत वाली जो रफाकत है, एक अच्छी रफाकत है, वो आपको क्या कर सकती है? वो आपकी खिदमत को भी मौसर कर सकती है। क्या हुआ था? मुकद्दस मूसा को याद कीजिए, काम बहुत ज्यादा था। लगभग 4-5 लाख इस्राएली मर्द थे जिनको बियाबान में मुकद्दस मूसा अकेला डील करता था। उनके झगड़े हो जाते थे, उनके आपस में फितने हो जाते थे, उनके मसाइल हो जाते थे। मुकद्दस मूसा जो है वो अकेले निपटाते थक जाते थे। तो उनके सुसर ने, जो हिकमत वाली रफाकत थी, क्या नाम था उनके सुसर का? यत्रू ने क्या किया? उन्हें सलाह दी, उन्हें हिकमत के साथ सिखाया कि तू अपना बोझ बांट दे। क्या कर दे भाई? तू आदमी मुकर्रर कर, ताकि जो कबीला दर कबीला क्या करें, थोड़े थोड़े लोगों का इंसाफ वो खुद कर लिया करें। और हां, जब कोई पचीदा, कोई बड़ा मसला हो तो तभी तेरे पास वो उस मसले को लाया करें। सो मेरे अजीजों, क्योंकि यत्रू के पास हिकमत थी, उसने वो हिकमत किसको दी? मुकद्दस मूसा को दी। और हां, एक इलाही तरतीब सेट कर दी, एक हॉली फेलोशिप आपकी जिंदगी के बड़े काम आ सकती है। एक अच्छी फेलोशिप, एक अच्छी दोस्ती, एक अच्छा साथ आपके बड़े काम आ सकता है। हालांकि मुकद्दस मूसा खुद भी खुदा से कलाम करता, खुदा से तरबियत पाता था, लेकिन बात चीजें खुदा दूसरों के जरिए भी सिखाता है। और अगर मेरे इर्द गिर्द क्या हो, मेरे इर्द गिर्द शरीर लोग होंगे, खताकार लोग होंगे, ठट्ठाबाज लोग होंगे, तो वो कैसे मुझे अच्छी सलाह दे सकते हैं? मूसा के इर्द गिर्द यत्रू जैसे हिकमत वाले लोग थे। इसलिए ख्याल रखें कि आप किन लोगों में उठते बैठते हैं, आपके इर्द गिर्द कैसे लोग हैं, क्योंकि मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में। मेरे अजीजों, बाज़ुकात खुदा दूसरों के जरिया भी आपकी रहनुमाई कर सकता है, और वो ब्लेस्ड होंगे, वो वाइज होंगे, तो आपको भी वाइज सजेशन देंगे, एडवाइस करेंगे, इंस्ट्रक्शन देंगे। और अगर वही क्या है, वही कुंद जहन है, ब्लॉक हेडेड है, तो वह आपको भी अच्छा सिखा, वह भी आपको भी अच्छा बता। तो चॉइस ऑफ फ्रेंड्स
बहुत अच्छी होनी चाहिए। फ्रांसिस बेकन मुझे याद आ रहा है, एक बहुत बड़ा 15वीं सदी का एसेस था, मजमून निगार था। उसने कहा कि भाई दोस्ती तो होनी ही चाहिए, किसके लिए? भलाई और फायदे के लिए होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि वो उसको सिखाता है कि अ फ्रेंड इज अनदर ऑफ योरसेल्फ। एक जो दोस्त होता है वो आप जैसा ही कोई दूसरा होता है, और आप जैसा वो नहीं है, वो शरीर है, वो खताकार है और वो ठट्ठाबाज है, तो वो आपको फायदा कैसे देगा? इसलिए आपका दोस्त अच्छा होना, आपकी फेलोशिप अच्छी होनी, आपकी फ्रेंडशिप अच्छी होनी बहुत जरूरी है। मेरे अजीजों तवज्जो फरमाइए, मुकद्दस रफाकत हो तो मुकाशफा भी मिलता है। तुसी किसी ऐसे बंदे ना बहंदे खलोंदे ही नहीं, दुआ ही नहीं करते जेड़ा खुद खुदा को कलाम रिसीव करदा होए ते तुहानू ही कोई दसे। मुकाशफा, खुदा का कलाम भी आपको अच्छे दोस्तों के वसीला से, अच्छी सोहबत के वसीला से मिल सकता। मेरे अजीजों तवज्जो दीजिएगा, दानियल के दोस्तों को याद करें। कौन से थे उसके दोस्त? किसी को याद है? जी, उसके 3 दोस्त जिनके नाम सिदरक, मिसक और अबनजू थे। मेरे अजीजों वो दानियल के वफादार दोस्त थे। दानियल ने अपने आप को ऐसे लोगों के साथ रखा जो खुदा से डरते थे, और हाँ, नतीजा क्या कि खुदा ने उसे रोया और हिकमत और फहम अता किया। ऐसा कब हो सकता है? जब आपकी फ्रेंडशिप अच्छी हो, आपके इर्द गिर्द के लोग अच्छे हों। जहां पाक रफाकत है वहां इलाही मुकाशफा उतरता है। भाई जिथे पाक रफाकत ही नहीं है, घर च नहीं है, भाई चर्च में नहीं है, भाई जॉब पे नहीं है, वहां इलाही मुकाशफा उतर नहीं सकता। आपके घर से रफाकत अच्छी शुरू होती है, और वो मैंने आपको बताया कि खुदा का प्लान क्या था कि आदम का अकेले रहना अच्छा, उसके लिए रफाकत के लिए कौन पैदा की? और हाँ, हवा ने वो म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग को ना लिया, इसीलिए क्या हो गया? गुनाह हो गया। और आज भी जब मियाँ बीवी में क्या नहीं होती, वो हॉली फेलोशिप नहीं होती, तो क्या होते हैं भाई? अंजाम गुनाह होते हैं, बच्चों की जिंदगियों में भी नजर आते हैं। सो मेरे अजीजों याद रखिए कि मसीह की जो रफाकत है वो जिंदगी बदल देती है। मसीह की रफाकत पे बात करने लगे हैं। शागिर्द कौन थे? मछेरे। मछेरे कितने को पढ़े लिखे होते हैं भाई? मछेरे पढ़े लिखे होते हैं, जाल को बुनने वाले पढ़े लिखे होते हैं, मजदूर। तो आज के मजदूर क्या ग्रेजुएट होते हैं? आज के मजदूर आम लोग होते हैं। शागिर्द भी आम लोग थे, लेकिन वो कहां रहे? वो कहां रहे? शागिर्दों ने 3-3.5 साल मसीह की रफाकत चुनी। शागिर्द पतरस, अंद्रयास और यूहन्ना और याकूब को देखिए, वहां लिखा है वो अपनी कश्तियों पर क्या कर रहे थे? मछलियां पकड़ रहे थे, जाल बुन रहे थे। और यीशु मसीह ने क्या कहा? मेरे पीछे हो लो, मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। तो क्या उन्होंने छोड़ा नहीं? हाँ, लिखा है कि किसने कहा? भाई शागिर्दों में से कुछ ने कहा भी कि मुझे अपने बाप को दफन कर लेने दे, लेकिन क्या कहा? मुर्दों को अपने मुर्दे दफन। शागिर्दों ने मसीह की पाक रफाकत का इंतखाब किया, और हाँ, उनकी पहचान बदल गई। क्या बदल गई? माहीगीर क्या बन गए? ना वो इतने एजुकेटेड थे, लेकिन मुझसे अच्छे वाज करते थे। बड़े बड़े पादरी, बिशप, डॉक्टर से अच्छे वाज करते थे। एक ही दिन में पहला ही वाज था कि कितने लोग बदल गए थे। ये है मसीह की रफाकत, जिसमें क्या हो गई? उनकी जिंदगी यकसर बदल गई, उनकी पहचान यकसर बदल गई। और हाँ, लोग कहने लगे कि ये यीशु के साथ रहे हैं। ऐसा था ना? लोग कहने लगे कि ये भी यीशु के साथ था। हाँ, उनकी पहचान बदल गई। उन्हें कोई मछेरा ना कहने लगा, और हाँ, वो यीशु के साथी बन गए, वो मसीही कहलाए। हाँ, हमारी रफाकत अगर रूहानी होगी, मुकद्दस हो गई, पाक होगी, तो जिसके साथ आप वक्त गुजार रहे होंगे आप भी वैसे ही बन जाएंगे। ऐसा होता है ना, पंजाबी में भी कहते हैं और जेहो जे असी आप हो जे साडे। भाई ऐसा हो जाता है ना। वो उर्दू में भी कहते हैं खरबूजे को खरबूजा देखकर क्या पकड़ लेता है। एक और मुहावरा याद आ रहा है, जैसी रूह वैसे फरिश्ते। कहते हैं जैसी रूह वैसे। भाई ऐसा होता है,
جن لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے بندہ ویسا ہو جاتا ہے. اس لیے خدا کا کلام کہہ رہا ہے کہ ہم شریروں میں نہ بیٹھیں. کیا نہ کریں؟ ہم خطا کاروں میں نہ کھڑے ہوں, ہم ٹھٹھا بازوں میں کھڑے نہ ہوں. میرے عزیزو, آج بڑی امپورٹنٹ بات یہی ہے کہ ہمیں اپنی رفاقت کا خیال رکھنا ہے. رفاقت کا خیال رکھنا ہے. سیمسن کہاں سے؟ ماں کے پیٹ سے نذیر تھا. کیا تھا؟ نذیر کا مطلب کیا ہے؟ خدا کی نظر کیا ہوا, خدا کے لیے مخصوص کیا ہوا. جو طاقت اسے خدا نے دی تھی وہ اپنے جلال کے لیے دی تھی, لیکن اس نے کیا کر لیا؟ اس نے دلیلہ کی رفاقت کو قبول کر لیا. کس کی؟ کسبی عورت کی اس نے رفاقت کو قبول کر لیا. تو کیا ہوا بھائی؟ اس کی طاقت بھی جاتی رہی, برکت بھی جاتی رہی, قوت بھی جاتی رہی, اور ہاں خدا کا دیا ہوا جو کام تھا وہ بھی ویسے مکمل نہ ہو سکا. رفاقت, صحبت بڑی امپورٹنٹ ہے ہماری زندگیوں میں. جیسے ہی اچھی رفاقت آتی ہے بھلائی آنا شروع ہو جاتی ہے. میں نے ابھی سیمسن کی بات کی, سمسون کی بات کی. دلیلہ کی رفاقت میں وہ تباہ ہو گیا, اندھا ہو گیا, قوت کھو بیٹھا, خدا کی برکت کھو بیٹھا. لیکن ہاں اگر کوئی پالوس کی رفاقت میں آ جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ وہ بھی بدل جاتا ہے. پالوس کی رفاقت میں کون آیا؟ تموتھیوس. کون آیا؟ میرے عزیزو, مقدس پالوس رسول کی رفاقت میں تموتھیوس آ گیا. تو پالوس نے تموتھیوس کو صرف تعلیم نہیں دی بلکہ اس نے زندگی انڈیل دی. پڑھ کے دیکھیے گا تموتھیوس کو کیسے اس نے نصیحت کی, کیسے اسے تربیت کی. ہاں تو روحانی سچائی یہی ہے کہ مقدس رفاقت صرف آپ کو نہیں بدلتی بلکہ آپ کے ذریعہ سے دوسروں کو بھی بدل دیتی ہے. تموتھیوس ایسا شاگرد ہوا کہ اس کے وسیلہ سے بڑے لوگ بدل گئے. اس لیے آپ کو اپنی زندگی کی رفاقت پہ غور کرنا ہوگا. میرے ساتھ رہیے گا, سب ذرا توجہ دیجیے گا. آپ کی رفاقت صحیح لوگوں کے ساتھ ہوگی نا تو آپ کی سوچ صحیح ہو جائے گی. رفاقت صحیح لوگوں کے ساتھ ہوگی تو سوچ کیا ہو جائے گی؟ صحیح سوچ ہو جائے گی نا تو زندگی کے فیصلے بھی صحیح ہو جائیں گے. کیا ہو جائیں گے؟ زندگی کے فیصلے صحیح ہو گئے تو دیکھیے گا زندگی برکت سے بھر جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ شروع کہاں سے؟ فیلوشپ سے. خدا چاہتا ہے ہولی فیلوشپ, خدا چاہتا ہے مقدس رفاقت ہو. ہاں مقدس رفاقت ہوگی تو آپ کی زندگی میں راست بازی آئے گی. کیا آئے گی؟ راست بازی آئے گی, اور راست بازی ہوگی تو برکت آئے گی. کیا آئے گی؟ اور برکت آئے گی تو یہ خدا کا جلال ظاہر ہوگا. اگر کہیں کمی ہے تو آج اپنی رفاقت کو بھی دیکھیں. وہ اکثر لوگ کہتے ہیں بھئی آپ جو کاٹ رہے ہیں غور کر کے دیکھیں کہ بیج کون سا بو رہے ہیں. ہمیں غور کرنا چاہیے کہ جو کاٹ رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ بیج ہی ٹھیک نہ ہو, رفاقت ٹھیک نہ ہو, ہماری فیلوشپ ٹھیک نہ ہو, ہم اٹھتے بیٹھتے اچھے لوگوں میں نہ ہوں. اور خدا کا ارادہ یہی ہے کہ ہم کیا نہ کریں بھئی, شریروں کی صلاح پر ہم خطا کاروں کی راہ میں کھڑے نہ ہوں اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں, کیونکہ مبارک وہ آدمی ہے جو ایسا نہیں کرتا. میرے عزیزوں, آج فیصلہ کریں کیا میری رفاقتیں مجھے خدا کے قریب لا رہے ہیں؟ بھئی جس کے ساتھ میری دوستی ہے کیا وہ مجھے خدا کے قریب لا رہا ہے؟ اچھا آج آپ فیصلہ کریں کیا میری صحبت میری روحانی زندگی کے لیے بابرکت اور مؤثر ہے؟ کلام کی پکار یہی ہے کہ بدلیں اپنی رفاقت کو, اور خدا کیا کر دے گا؟ آپ کی تقدیر بدل دے گا, آپ کا مقدر بدل دے گا. اور اگر آپ نے رفاقت نہ بدلی, ویسے ہی آپ کا آپس میں تعلق رہا میاں بیوی کا, گھر میں بچوں کا, تو پھر کیا ہوگا؟ مدر ٹریسا کا جملہ کیا بولا تھا؟ اوے اگر دنیا بدلنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اس رفاقت کو سمجھو جو خدا نے آپ کو دی ہے خاندان میں. اپنی خاندانی زندگی کو بہتر کرنا, اس رفاقت کو بحال کرنا بہت ضروری ہے. یسوع مسیح کے ساتھ روزانہ رفاقت قائم کریں. دعا کون کون کرتا ہے روزانہ؟ میں نہیں, پریز گاڈ. لیکن کچھ لوگ ہیں نہیں, وہ ایسے ایسے کر رہے ہیں, یعنی چہرے نیچے کر رہے ہیں, وہ روزانہ دعا نہیں کر پاتے. اس کا مطلب ہے یسوع مسیح کے ساتھ ان کی رفاقت. تو کیا ہو جائے گا؟
کیا ان کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے، راست بازی آ سکتی ہے، خوشحالی آ سکتی ہے، اور سب سے بڑھ کر ہمیشہ کی زندگی آ سکتی ہے؟ میرے عزیزو، آپ کی رفاقت آپ کو زندگی، سچائی اور یقیناً بحالی دے سکتی ہے۔ رفاقت بدلیے۔ آئیے آنکھوں کو بند کرتے ہیں، سروں کو جھکاتے ہیں، سب دعا کیجیے گا اور اپنی رفاقت پہ غور کیجیے گا، اور ہاں، اپنے خداوند یسوع مسیح کی رفاقت میں آ جائیے۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ آپ کے گھر میں آئے اور آپ کے ساتھ رفاقت رکھے۔ اس نے کہا، دیکھ، میں دروازے پہ کھٹکھٹاتا ہوں، تاکہ کوئی دروازہ کھولے اور میں اندر جاؤں، داخل ہوں اور اس کے ساتھ کھانا کھاؤں۔ خداوند یسوع مسیح کی خواہش پاک مرضی کو اپنی زندگی میں وصول کیجیے اور اچھی رفاقت، مسیح کی رفاقت میں آ جائیے۔